अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 27 मई 2026 बुध के दिन का आगाज़ हो चुका है। सबसे पहले मेरी तरफ से तमाम आलम इस्लाम को अमूमन और अहले पाकिस्तान को खुसूसन बड़ी ईद मुबारक हो। इसके अलावा रात गए एक बड़ा हंगामा बरपा हुआ है और वो ये कि ARY न्यूज़ ने रात को ये ख़बर चलाई कि सुहेल आफरीदी साहब के ख़िलाफ़ अपने ही KP असम्बली के 50 मेंबरान ने बगावत कर दी है और ये 50 मेंबरान अब सुहेल आफरीदी साहब के ख़िलाफ़ एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने वाले हैं। और इस ख़बर में ये भी ज़ाहिर है इशारों और किनायों में बताया गया कि ये 50 मेंबरान असम्बली जो हैं इनका मौक़िफ़ ये है कि सुहेल आफरीदी साहब की जो कारकर्दगी है वो तसल्ली बख्श नहीं है और साथ ही साथ ये कि इमरान खान साहब भी सुहेल आफरीदी साहब की कारकर्दगी से खुश नहीं हैं। इस ख़बर का बुनियादी मकसद ये है कि जनाब अब जो है अली अमीन गंडापुर साहब को दोबारा लाया जाने वाला है। ये ख़बर थी जो ARY न्यूज़ ने ब्रेक की है। ARY न्यूज़ ने ब्रेकिंग न्यूज़ की सूरत में ये ख़बर दी है, लेकिन असल अंदर की ख़बर क्या है, क्या ये ख़बर दुरुस्त है या दुरुस्त नहीं है, वो आज की इस वीडियो में मैं आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ। देखिए, पहली बात तो ये करना कि इमरान खान साहब जो हैं सुहेल आफरीदी साहब से खुश नहीं हैं, तो इमरान खान साहब ने ये पैगाम किसके ज़रिए इन 50 मेंबरान असम्बली को पहुंचाया है? इमरान खान साहब का ये पैगाम पहुंचाने वाला कौन है आखिर? आप देख लीजिए कि 2 दिसंबर से लेके अब तक इमरान खान साहब की अपनी अहल खाना के साथ और पार्टी के अहम जो शख्सियात हैं उनके साथ मुलाकात नहीं करने दी गई। और इसके अलावा 8 अप्रैल को सलमान सफदर साहब की इमरान खान साहब के साथ अदालती हुक्म पे मुलाकात हुई थी और सलमान सफदर साहब ने आज तक बाहर आकर ऐसी कोई बात नहीं बताई। जो बातें थी वो पार्टी के साथ अनऑफिशियली जो है वो बता दी हैं सलमान अकरम राजा बैरिस्टर गौहर को, और उसमें ये पैगाम तो बिल्कुल भी शामिल नहीं था। इसके अलावा बुशरा बीबी की फैमिली के साथ 22 मई को जुमे के दिन मुलाकात हो गई थी, तो उसमें भी ऐसी कोई बात सामने नहीं आई। और जाहिर है बुशरा बीबी जो है ज़ाती हैसियत में तो ये बयान नहीं दे सकती किसी चीफ मिनिस्टर को हटाने का या उसकी कारकर्दगी पे सवाल उठाने का, क्योंकि आज तक कोई ऐसे शवाहिद और सबूत नहीं मिले कि बुशरा बीबी ने जो है वो किसी सियासी मामलात में मुदाखलत की हो। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये है कि देखिए, ये जो बात कही जा रही है, बहुत सारे अहम जो इश्यूज़ होते हैं उनसे तवज्जो हटाने के लिए भी अमूमन की जाती है। इस वक्त बैनुल अक़वामी सतह पे और पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकली बहुत कुछ हो रहा है और अटेंशन जो होती है ज़ाहिर है वो डाइवर्ट करनी होती है ताकि तमाम के तमाम लोग जो है इसी एक बात पे लग जाएं और उनका फोकस किसी और तरफ शिफ्ट कर दिया जाए। 2 बातें तो ये हो गई। तीसरी बात आप सुनते जाएं कि आज से कुछ दिन पहले शेर अफजल मरवत साहब ने आईनी अदालत में एक दरख्वास्त दायर की थी और उसमें कहा था कि इमरान खान साहब सज़ा याफ्ता हैं, नाअहल हैं, कन्विक्टेड हैं, और वो जो है ना कन्विक्टेड शख्स जो होता है वो अली अमीन गंडापुर को वज़ारत आला से हटा नहीं सकता और किसी और शख्स को वज़ीर आला नामज़द नहीं कर सकता। तो इस दरख्वास्त का मतलब ये था कि कहीं ना कहीं से ज़ाहिर शेर अफजल मरवत को इशारा मिला है, तो इसलिए वो दरख्वास्त दायर की है। अब उस दरख्वास्त के साथ अगर आप इसको कनेक्ट करके इस ख़बर को देखेंगे तो इसका मतलब ये हुआ कि कहीं ना कहीं इस पे काम तो हो रहा है, कहीं ना कहीं इस पे तो पेपर वर्क तो हो रहा है, कोशिश और अटेम्प्ट तो की जा रही है ताकि किसी ना किसी तरह जो है सुहेल आफरीदी को हटाकर उसको लाया जाए, अली अमीन गंडापुर साहब को लाया जाए। और अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से भी मैं आपको बता दूं कि उनका हाथ बहुत खुला है, यानी कि वो एक जेब में पैसे डालते हैं तो कुछ अगले इलम है वो पैसे निकाल देते हैं। ज़ाहिर है MPAs वगैरह उनसे फिर बहुत ज़्यादा खुश होंगे, MPAs वगैरह जो है उनको इनकी मेहरबानियाँ याद होंगी। अली अमीन गंडापुर साहब भी ऐन मुमकिन है कि जो है वो खुफिया तौर पर जो है वो इस कार्रवाई में मुलव्वस हो, ऐन मुमकिन है, यानी कि मैं
قطعیت کے ساتھ یہ بات نہیں کر سکتا۔ تو ایک یہ احتمال تو موجود ہے کہ اس طرح کی کوئی کوشش کی جا رہی ہے شاید، یا اٹیمپٹ کی جا رہی ہے، اور لیکن ابھی تک جو اطلاعات ہیں ایسی کوئی خبر نہیں ہے کہ سہیل آفریدی کے خلاف جو ہے وہ 50 افراد نے جو ہے وہ اگر وہ کر دی ہے، مطلب بغاوت کر دی ہے، ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ملی ہے۔ اور ایک خبر اور بھی سنتے جائیں کہ کون سا ایسا کام ہے جو سہیل آفریدی صاحب اور علی امین گنڈا پور صاحب، آپ کمپیریزن ڈرا کر لینا، اور اس میں بھی آپریشنز ہو رہے تھے، کے پی میں امن و امان کے حالات کچھ خاص طرح کے ٹھیک نہیں تھے، یعنی کہ جو کچھ کرنا مقصود ہے وہ سب کچھ ہو رہا ہے، ڈرون اٹیکس ہو رہے ہیں، اور باقی میں نے آپ کو گزشتہ 2 ہفتوں میں بتایا تھا کہ بنو کے جو حالات ہیں، اور خاص کر سرائے نورنگ، ضلع لکی مروت، بنو، کرک وغیرہ اس طرف کے جو حالات ہیں امن و امان کے بہت زیادہ خراب ہیں، بہت زیادہ پولیس اہلکاروں پہ بہت زیادہ اٹیکس ہو رہے ہیں، اور پولیس اہلکار بھی جو ہے باقاعدہ آپریشنز کنڈکٹ کر رہے ہیں۔ تو امن و امان کی صورتحال تو کے پی میں خراب ہے، آپریشنز بھی بدستور جاری ہے، ڈرون اٹیکس بھی ہو رہے ہیں، دہشت گردوں کے حملے بھی جاری ہے، اور بدلے میں پولیس کے مقابلے بھی اور پولیس کے حملے بھی جاری ہیں۔ تو کون سا ایسا کام ہے جو علی امین گنڈا پور صاحب کے دور میں ہو رہا ہوتا ہے اور اس دور میں نہیں ہو رہا؟ میں انتظامی طور پہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو ایسی کون سی معقول ریزن ہے کہ جس کی وجہ سے علی امین گنڈا پور صاحب کو ہٹا کے سہیل آفریدی صاحب کو جو ہے نا، علی امین گنڈا پور صاحب کو لا کے سہیل آفریدی صاحب کو ہٹایا جائے؟ ایسی کوئی معقول ریزن کوئی سمجھ میں نہیں آ رہی، کیونکہ سہیل آفریدی صاحب عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے اب تک بڑی ہیوج قسم کی بڑی جو ہے تحریک چلانے میں بھی ناکام رہے ہیں، اور کوئی ایسی تحریک نظر نہیں آئی اور مستقبل قریب میں بھی نظر نہیں آنے والی۔ تو کوئی وجہ سمجھ میں نہیں آتی۔ مسئلہ صرف اتنا ہی ہے کہ اہم ایشوز جو ہیں جو بین الاقوامی سطح پہ ہیں اور انٹرنلی ہیں، ان سے ڈسٹریکٹ کرنا ہے، ان سے اٹینشن جو ہے وہ ڈائیورٹ کرنی ہے۔ اب آ جائیں جناب ایک اور خبر کی طرف۔ رانا ثناءاللہ صاحب جو ہے نا، وہ جس طرح کہتے ہیں نا کہ منتیں ترلے ہوتی ہے نا، اور بے بسی کا اظہار ہوتا ہے، ان سے جب پوچھا گیا کہ کیا تحریک انصاف والوں نے آپ کے ساتھ مذاکرات کے لیے کوئی رابطہ کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ وہ تو ہم سے بات ہی نہیں کرنا چاہتے، وہ تو ڈائریکٹلی اسٹیبلشمنٹ سے جو ہے وہ بات کرنا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ ہم تو کہتے ہیں لیکن وہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے اور بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ پھر محسن نقوی صاحب کے حوالے سے جب سوال پوچھا گیا کہ ان کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی، تو انہوں نے یعنی کہ اشاروں اور کنایوں میں جو ہے نا محسن نقوی صاحب کو اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ قرار دیا۔ تو گویا تحریک انصاف کا تو ویسے بھی موقف یہ ہے کہ اس حکومت کے ساتھ، اس بے اختیار بے دست وپا حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنا تو اپنا وقت ضائع کرنے کے مترادف ہے۔ وہ تو ویسے بھی ان کا یہ موقف ہے، اور یہ موقف ان کا بالکل درست ہے۔ تو اب رانا ثناءاللہ صاحب نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ محسن نقوی صاحب کے ساتھ ملاقات کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے کے ساتھ ملاقات کرنا۔ رانا ثناءاللہ صاحب کی بات، اس بات سے میں اتفاق کرتا ہوں، لیکن ان کو یہ بات ماننی چاہیے کہ وہ بس بے اختیار ہیں، عاجز اور مسکین ہے، ان کا کوئی اختیار نہیں ہے، اس لیے کیوں کر ان کے ساتھ مذاکرات کر کے اپنا قیمتی وقت ضائع کیا جائے۔ ایک بات، 2 باتیں تو ہو گئی ہے۔ انصار عباسی صاحب نے بھی یہ تصدیق کی ہے۔ جناب انصار عباسی صاحب کس کے کہنے پہ لکھتے ہیں؟ میرے خیال میں یہ بتانا بھی آپ کا وقت ضائع کرنے کے مترادف ہوگا۔ انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ 14 مئی کو جو ملاقات ہوئی تھی سہیل آفریدی صاحب کی بیرسٹر گوہر کے گھر محسن نقوی کے ساتھ، اس میں صرف سیکیورٹی ایشوز ہی زیر بحث نہیں آئے تھے، بلکہ عمران خان صاحب کو ریلیف کے حوالے سے بھی کئی معاملات جو ہے وہ زیر بحث آئے تھے۔ اور چوتھی خبر بڑی انٹرسٹنگ ہے، وہ بھی سنتے جائیں خواجہ آصف صاحب کے حوالے سے۔ خواجہ آصف صاحب سے منسوب کل ایک بیان سامنے آیا تھا کہ جناب خواجہ آصف صاحب نے یہ کہا ہے کہ ابراہیم اکارڈ کا پاکستان کبھی بھی حصہ نہیں بنے گا، اور پاکستان ایک خود مختار ملک ہے۔ تو یہ خبر الجزیرہ وغیرہ نے چلائی، پھر وہاں پہ رابطے کر کے باقاعدہ خواجہ آصف صاحب نے بھی باقاعدہ رابطے کیے ہیں اور کہا ہے کہ اس خبر میں کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ خبر مجھ سے منسوب نہ کی جائے، اور پھر باقاعدہ پوری رات ایفرٹس کر کے، کوششیں کر کے خواجہ آصف صاحب نے تردید جو ہے وہ جاری کروائی ہے۔ تو یہ 4 خبریں ہیں جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ سہیل آفریدی صاحب کے حوالے سے بھی خبر جو ہے اس کے تمام ممکنہ پہلو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دیے ہیں، اور اس خبر میں
टिल नाउ, आज के दिन कोई हकीकत नहीं है। और ये ख़बर क्यों फैलाई जाती है, ये बात आपको पता है कि इशू से डिस्ट्रैक्ट करने के लिए सब कुछ किया जाता है, और आगे क्या होगा वो तो अल्लाह पाक की ज़ात जानती है ना। मुस्तकबिल का इल्म और गैब का इल्म तो अल्लाह पाक के पास होगा कि मुस्तकबिल करीब में क्या ऐसा हो सकता है या ऐसा नहीं हो सकता। शेर अफजल मरवत साहब की दरख्वास्त के साथ भी मैंने कनेक्ट करके तज्ज़िया आपकी खिदमत में पेश कर दिया है। अब आप बताइए कि आप क्या ये समझते हैं कि ऐसे हालात में कि जब कोई ख़ास डिफरेंस आपको सुहेल आफरीदी और अली अमीन गंडापुर की कारकर्दगी में फ़ील ना हो रहा हो, तो सुहेल आफरीदी साहब को क्यों कर हटाया जाएगा, और ये काम वैसे इतना आसान भी नहीं है। बहुत शुक्रिया।